औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मोहम्मद। करोड़ों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की आल पे एन न्यूज़ पे। नाज़रीन, आप देख रहे हैं पूरा सच और मैं हूँ ज़ाहिद अब्बास नकवी। नाज़रीन, इमरान खान ने आज कराची में धुआंधार अपनी कैंपेन करने का फ़ैसला किया है। दूसरी जानिब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इमरान खान को दूसरी मरतबा ख़त लिखा जिसमें उनको वार्निंग दी गई कि चूँकि 2 दिन पहले किसी भी हलके में इलेक्शन से 2 दिन पहले कैंपेन को क्लोज़ कर देना होता है, चुनाचे उनको ये वार्निंग दी गई कि आप कराची का दौरा मनसूख कर दें। लेकिन इमरान खान की साबका रवायात को मद्देनज़र रखते हुए आप इस चीज़ का बिल्कुल बआसानी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो किसी की क्या मानेंगे, क्योंकि इस मुल्क में जिस तरह के अदालती फ़ैसले आ रहे हैं और जो यहाँ पे एक खेल खेला जा रहा है, अगर हम पंजाबी में कहें तो हम इसको बांदर किला कहते थे कि अगर आप आगे मुँह करते हैं तो आपको पीछे से मार पड़ती है और अगर आप पीछे मुँह करते हैं तो आपका आगे से नुकसान होता है। यहाँ पे जिसकी लाठी उसकी भैंस वाला कानून भी बआसानी लागू होता है। ये तो थे इमरान खान। दूसरी जानिब मौजूदा गवर्नमेंट ने कोशिश की एक मरतबा फिर कि ये जो ज़िमनी इंतखाबात हैं जो कि इतवार वाले दिन होने जा रहे हैं, इसमें 7 हलके हैं कौमी असम्बली के और 2 इसमें पंजाब असम्बली के ये सूबाई गवर्नमेंट के हलके हैं। 7 में से 6 सीट्स पर इमरान खान बज़ाते खुद उम्मीदवार है, जबकि मुल्तान वाली जो एक सीट है वहाँ पे मेहरबानो कुरैशी यानी कि शाह महमूद कुरैशी साहब की जो साहबजादी हैं वो वहाँ पे कैंडिडेट हैं। उनके मुकाबले में यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के साहबजादे उम्मीदवार हैं। तो ये भी पाकिस्तान की तारीख में एक अजीब एक सीरीज़ होगी, एक खेल होगा कि ज़िमनी इंतखाबात की 6 नशिस्तों पे उम्मीदवार इमरान खान ही होंगे। उसमें से पंजाब और KPK की सीट्स, चूँकि ऑलरेडी ये सारी की सारी सीट्स वैसे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हैं, लेकिन गवर्नमेंट ने भी इस मामले को लेकर खासी डंडी मारी। चूँकि अगर आपने इस्तीफ़े कबूल करना ही थे तो आप तमाम जितने आपके अरकान थे, MNAs थे, सबके इस्तीफ़े कबूल कर लेते। फिर ये मखसूस चंद सिलेक्ट करके नशिस्तों पे इस्तीफ़े कबूल करना, फिर इमरान खान ने भी उसका जवाब वैसे ही सियासी तौर पे दिया। लेकिन हुकूमत के वजारत दाखिला की जानिब से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को इस्तदा की गई कि आप ज़िमनी इंतखाबात को कैंसिल कर दें, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इस्तदा को सुनने से इनकार कर दिया और कहा कि ज़िमनी इंतखाबात मुकर्ररा वक्त पर ही होंगे। इससे पहले भी एक मरतबा मौजूदा हुकूमत कोशिश कर चुकी है कि वो किसी ना किसी तरह से इलेक्शंस को मुलतवी करवाने में कामयाब हो जाएं, क्योंकि मौजूदा अवामी हालात जो हैं वो आपके सबके सामने हैं। बिजली आज फिर 19 पैसे फ़ी यूनिट महंगा कर दी गई और फिर दूसरी जानिब महंगाई का एक तूफ़ान है। डॉलर अगर 2 रुपये नीचे आता है तो 7 रुपये ऊपर जाता है। इसहाक डार साहब वो जो फरमा रहे थे कि मेरे आने से डॉलर इतना नीचे आ गया तो अरबों रुपए कर्जा कम हो गया। तो नादरीन, आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए, आपकी याद दहानी के लिए बताता चलूँ कि मौजूदा गवर्नमेंट के इक़्तिदार संभालने के बाद 40 रुपये डॉलर महंगा हुआ है। तो क्या आप ये कहेंगे कि ये जो अरबों खरबों का जो हमारे ऊपर जो बैरूनी कर्जा जो बढ़ा है उसका ज़िम्मेदार कौन है? बिल्कुल उसका ज़िम्मेदार भी यही जो सियासी निज़ाम है यही है। तो इस तरह से अब देखना ये होगा कि इतवार को होने वाले ज़िमनी इंतखाबात में क्या नताइज निकलते हैं। नाज़रीन, ये तो ज़िमनी इंतखाबात हैं जो कि वही सारी सीट्स हैं जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों के इस्तीफ़े कबूल करने के बाद खाली हुई हैं। जो बड़ा मार्का जो इन ज़िमनी इंतखाबात के बाद जो रूनुमा होने वाला है, जिससे ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी खाइफ है और MQM कराची भी उससे खाइफ है, वो है सिंध के बलदियाती इंतखाबात, जिसको पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि वो भी वक्त पर ही इनकाद उनका किया जाएगा। तो जाहिर सी बात है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 3.5 साल जब अपोजिशन में थी मरकज़ में, तो उनके पास एक बहाना था कि चूँकि हम अपोजिशन में हैं तो इसलिए हम सिंध और कराची के लिए वो काम नहीं कर सकते जो हम कर सकते थे अगर हम हुकूमत में होते। तो ये एक बहाना था, लेकिन अब तो वो बहाना भी ख़त्म हो गया। फिर MQM ने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ के मौजूदा PDM इत्तेहाद का हिस्सा बनने में आफियत जानी और उन्होंने भी उसमें शमूलियत इख्तियार कर ली। इस तरह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MQM इत्तेहादी हो गए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मैदान खाली छोड़ दिया गया। अब देखना यही होगा
کہ عوام وہ اس اتحاد کے خلاف پاکستان تحریک انصاف کو سپورٹ کرتی ہے یا پھر ایم کیو ایم اور پاکستان پیپلز پارٹی مل کے پاکستان تحریک انصاف کو ٹف ٹائم دینے میں کامیاب ہوتی ہیں. تو یہ تو تھے ہمارے سیاسی حالات. کل اعظم سواتی صاحب کو اسلام آباد سے ایف آئی اے نے گرفتار کر لیا. آج اعجاز چودھری صاحب نے ابھی سے چند لمحات پہلے کہا کہ اعظم سواتی کا بیان آیا، یعنی ہمیں میسج ملا ہے اور انہوں نے کہا کہ میرے ساتھ جو ہوا ہے اس سے بہتر تھا کہ یہ مجھے جان سے مار دیتے. ناظرین، انتہائی گھٹیا اور گندا کھیل کھیلا جا رہا ہے پاکستان کی سیاست میں. جس طرح سے ہم گزشتہ 8 ماہ میں دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ صاحب کے وارنٹ گرفتاری جاری ہو چکے ہیں. پھر اس طرح سے حمزہ شہباز صاحب وزیر اعلیٰ تھے، پھر جیسے ہی وہ وزارت اعلیٰ سے فارغ ہوئے تو گرفتاری کے خوف سے وہ لندن چلے گئے. کافی سارے کیسز میں پاکستان مسلم لیگ نون کو یہاں پہ کامیابی بھی ملی، لیکن وہ کامیابی عدالتی نظام پر اس کامیابی نے سوالات کھڑے کر دیے. اور ناظرین، پاکستان کے ججز کوئی ان پڑھ یا کم عقل یا کم علم نہیں ہیں، لیکن مجبوری یہ ہے کہ وہ اس سسٹم کا حصہ ہے جو کہ اس دنیا کا سب سے پسماندہ نظام کہا جاتا ہے اور جہاں پہ سیاسی اثر و رسوخ کے بغیر عدالتی فیصلے نہیں کیے جاتے. تو اسی طرح سے یہ جو گزشتہ دنوں میں جو عدالتی فیصلے کیے جا رہے ہیں اس سے بھی پاکستان کے جو ہمارا جو انصاف کا نظام ہے اس پہ سوالات اٹھائے جا رہے ہیں. اب یہ تو تھے ایک طرف کے حالات. اگر ہم بات کریں کل کے اعتزاز احسن صاحب کے بیان کی، تو آج پاکستان پیپلز پارٹی نے ان کی پارٹی رکنیت کو منسوخ کرتے ہوئے ان سے مکمل طور پہ علیحدگی کا اعلان کر دیا ہے، کیونکہ کہا یہی جا رہا تھا کہ اعتزاز احسن کو پریشرائز کیا جا رہا ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب کی جانب سے کہ وہ اپنے باجوہ صاحب کے خلاف دیے گئے بیان سے منحرف ہو جائیں. لیکن اعتزاز احسن نے ایک مرتبہ پھر کہا کہ میں اپنے بیان پہ ڈٹ کے کھڑا ہوں اور موجودہ یہ جو جتنے بھی عدالتی فیصلے ہوئے ہیں ان کے پیچھے ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف یعنی کہ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کا ہی ہاتھ ہے. تو یہ تھی آج کی سیاسی ڈیولپمنٹس. اب دیکھنا یہی ہوگا کہ اتوار کو عمران خان کیا تمام سیاسی جماعتوں کے مقابلے میں جس طرح سے وہ ساری کی ساری سیٹس پہ اکیلا ہی الیکشن لڑ رہا ہے، تو اگر وہ جیت جاتا ہے تو ایک مرتبہ پھر اس سے پہلے بھی کئی مرتبہ موجودہ حکومت عوامی جو ان کی پذیرائی ہے اور ان کی جو اخلاقی مورل گراؤنڈ ہے وہ اپنی ویلیوز کھو چکے ہیں، کافی مرتبہ کھو چکے ہیں کیونکہ عمران خان کے بڑے بڑے جلسے پھر. لیکن اس کے باوجود بھی حکومت الیکشنز میں جانے کو تیار نہیں ہے. لیکن اگر یہ ضمنی انتخابات ہو جاتے ہیں تو کیا دیکھنا یہی ہوگا کہ آئندہ کے بلدیاتی انتخابات سے پہلے الیکشنز ہوتے ہیں یا پھر بلدیاتی انتخابات کے بعد ایک اور بڑی تقرری ہونے والی ہے. جی ہاں، جس کا سب کو انتظار ہے اور وہ ہے چیف آف آرمی اسٹاف، یعنی کہ ہمارے جو کمان چینج ہونی ہے. جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کی ملازمت کی مدت جو ان کو ایکسٹینشن دی گئی تھی وہ بھی اس مہینے پوری ہو جائے گی. تو دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا آئندہ جو آنے والا چیف آف آرمی اسٹاف ہے وہ اسی پالیسی کو لے کے چلتا ہے یا پھر کوئی پالیسیز تبدیل ہو جاتی ہیں. تو اپنے میزبان زاہد عباس نقوی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.